अगेंस्ट वीमेन है। मोहम्मद से शुरू हुआ ये, मोहम्मद से। मोहम्मद जो था पहला वो व्यक्ति था जिसने एक व्यक्ति के पास नौकरी की, उसकी हत्या की, बाद में उसकी विधवा से शादी की और ये इतना बड़ा एम्पायर बनाया। एक आए हैं 2-3 रोज पहले, एक बड़े संत जी, हमारे हिंदू भाई भी उससे नफरत करते। क्यों? उन्होंने ऐसे गलत बयानी की। मैं जवाब दूंगा और इन यूट्यूब चैनल के माध्यम से उनके कानों तक यह जवाब पहुंचनी चाहिए, ये दावा, ये चैलेंज उनके कानों तक जाना चाहिए। उन्होंने क्या कहा है? सबसे पहला जिहादी मोहम्मद थे और मोहम्मद ने नाउज बिल्लाह नौकरी की, गुलामी की। उनके बाद फिर मोहम्मद ने किसी आदमी की हत्या की और उनके जायदाद पर कब्जा किया। ये इल्जाम लगाने से पहले तुम्हारी जुबान क्यों गुंग नहीं हो गई? उनका नाम साफ लफ्जों में, खुले लफ्जों में, इसलिए कि उनकी गलत नीति लोगों के सामने लाना, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। उनका नाम नरसिम्हानंद सरस्वती जी, अखिल भारत संत परिषद के चेयरमैन, सदर हैं। ये बोलते हैं कि सबसे पहला जिहादी दुनिया में मोहम्मद थे। जिहादी का मतलब जानते हो? जिहाद का मतलब कोशिश करना होता, मेहनत करना होता, अपनी इज्जत बचाने के लिए, अपने घर की इज्जत व आबरू बचाने के लिए, अपनी शरीयत को बचाने के लिए, अपने धर्म को बचाने के लिए अगर कोई मेहनत करता है, हाथ पैर चलाता है तो गुनाह नहीं, पाप नहीं है। क्या कहा नरसिम्हानंद तिवारी जी ने कि सबसे बड़े जिहादी, हम में से बहुत सारे मुस्लिम नौजवान ऐसे हैं कि जिहाद का अर्थ नहीं जानते। आपके सामने में अगर हिंदू भाई कहें कि तुम मुसलमान जिहादी हो तो जिहाद का क्या मतलब समझाएंगे आप कहेंगे कि नहीं, जिहाद का मतलब हम नहीं जानते, हमारे उलमा जानते। Why don't you know about jihad? Who denied you? Who stopped you? किसने मना किया? आपको जानना चाहिए कि जिहाद का मतलब क्या होता है। क्या मोहम्मद सबसे बड़े जिहादी? जिहाद का मतलब होता है अपनी रक्षा के लिए, अपनी इज्जत की हिफाजत के लिए, अपनी शरीयत की हिफाजत के लिए, अपने धर्म की हिफाजत के लिए, अपने कर्म की हिफाजत के लिए अगयार से, दुश्मन से मुकाबला करना, मैदान में आकर उनकी तलवार से उनके सर को तन से जुदा कर देना, इसको जिहाद बोलते हैं। जिहाद का यह मतलब नहीं होता कि नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, हिंदू भाइयों को कत्ल करो। उसका यही कहना था। नरसिम्हानंद सरस्वती जी, अगर जर्रा बराबर भी आपके अंदर समझदारी है तो आप आए मैदान में, दोबारा वीडियो क्लिपिंग कीजिए, सामने में बैठिए। मैं एक तरफ कुरान और वेद लेकर बैठता हूं, आप एक तरफ अपने रामायण महाभारत गीता लेकर बैठिए। इंशाअल्लाह मुझे विश्वास है, मुझे एतमाद है, मैं जो कुरान से पढ़ूंगा वही चीज आपके वेदों के अंदर मुकम्मल तौर पर मैच करेगी। एक वर्ड, एक लफ्ज आगे पीछे नहीं होगा मीनिंग के एतबार से। लेकिन ये गलत अफवाह लोगों के बीच में फैलाना बंद करो कि सबसे बड़े जिहादी थे मोहम्मद। बताओ मोहम्मद ने किस पर जिहाद किया था? मोहम्मद रसूलुल्लाह के ऊपर 13 साल तक मजालिम के पहाड़ तोड़े गए, सहाबा कराम को दर्दनाक अजियत दी गई, तकलीफें दी गई, तब भी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने किसी भी इंसान का एक कतरा खून तक अपने हाथों से नहीं बहाया। इन्नल मुलूक इज़ा दखलू क़रियतन अफ़सदूहा। नरसिम्हानंद जी याद रखिएगा, 10,000 का लश्कर लेकर मोहम्मद चले थे मदीना से मक्का को फतह करने के लिए। सहाबा कराम के अंदर एक जोश थी, एक ताकत थी और ये कह रहे थे इन्नल अल्यौम यौम मलहमा, आज गोश्त का दिन है। यानी आज कुफ्फार का, मुशरिकीन के, चेलों का, उनके गुलामों का आज एक एक की गर्दन उतारी जाएंगी। अल्लाह के नबी ने कहा, ए साद तुम ये नारा क्यों लगाते हो? अल्लाह के नबी को जवाब दिया जाता है,
اے اللہ کے نبی آپ بھول گئے یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے بلال حبشی کو اذیت دی تھی، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے بی بی سمیہ کو بیچ سے چیرا تھا۔ نرسمہانند جی یہ آپ کو یاد کیوں نہیں ہے؟ صحابہ کو تکلیف دی گئی تب بھی محمد الرسول اللہ خاموش رہے، صحابہ کرام کو اذیت دی گئی تب بھی اللہ کے نبی خاموش رہے۔ تم کیسے الزام لگاتے ہو؟ اتنا مت گرو، اپنے ضمیر کو اتنا مت بیچو کہ انسانیت بھی شرم کرنے لگے۔ کیا بولے آپ کہ بڑے جہادی تھے، اللہ کے نبی نے کہا ان صحابی کو بلا کر کہ میرے پیارے صحابہ کیوں تم اعلان کرتے ہو الیوم یوم ملحمہ، کیا آج ہم مقابلہ کریں گے، ہماری تلوار ہوں گی، ان کی گردنیں ہوں گی؟ انہوں نے کہا، صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ کو یاد نہیں ہے یہ وہی جگہ ہے جہاں پر آپ کا خون بہایا گیا، جہاں پر حضرت خباب کو اتنی تکلیف دی گئی، اتنی تکلیف دی گئی، انگاروں پر لٹا کر اوپر سے ان کو رکھا گیا، انگارے جلا کر پگھل کر خون اور چربی انگارے بجھ جاتے تھے، حضرت خباب کے سارے گوشت صرف ہڈی نظر آتی تھی۔ اے اللہ کے نبی آپ کو وہ دن یاد نہیں ہے؟ نرسمہانند جی یاد رکھیے ان واقعات کو، یہ سیرت کی کتابوں میں نہیں ہے، یہ آپ کے شاستروں میں ہے، یہ آپ کے ویدات میں ہے، جس کے اندر کہا گیا چتربھر بھراتری بھردیو کرشیامی کلکشیم۔ کیوں نہیں پڑھتے؟ کیوں نہیں آپ کے گرو نے پڑھایا؟ کیوں نہیں کہا ملیچ بھاشا کرتا تین وید واکیہ پران مکھا؟ کیوں نہیں آپ کو یاد ہے؟ آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ آپ پہلے جانکاری لیجئے تب آپ بیٹھ کر اناپ شناپ بکیے۔ محمد الرسول اللہ نے اس صحابی کو بلا کر کہا کہ ساتھ تم یہ نعرہ کیوں لگاتے ہو الیوم یوم ملحمہ؟ میں محمد ہوں، میں محمد الرسول اللہ ہوں، میں صرف ایک بادشاہ کی شان میرے اندر لوگوں نے دیکھی کہ محمد ایک بڑا بادشاہ بن گیا، میں بادشاہ نہیں ہوں، میں محمد الرسول اللہ ہوں، میں اللہ کا پیغمبر، اللہ کا رسول ہوں، اور میں رحمت للعالمین ہوں۔ میں اس کائنات پر کسی بھی انسان کا خون نہیں بہا سکتا۔ اللہ کے نبی چاہتے تو مقابلہ کر سکتے تھے، بدلہ لے سکتے تھے، لیکن اللہ کے نبی نے کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ نرسمہانند جی پتا ہے، آپ یاد کرنا میرے ان الفاظ کو، اپنے شاستروں میں کہا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم اذهبوا وانتم الطلقاء لا تثریب علیکم اليوم، جاؤ آج کسی پر کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہوگی۔ محمد ابن عبداللہ آیا ہے مکہ سے، مدینہ سے مکہ کو فتح کرنے، لیکن مکہ کی کسی بیٹی کو، کسی بیٹے کو، کسی اولاد کو، کسی بچے کو یتیم نہیں بنایا جائے گا۔ آج کسی بہن کے آنچل اس کے سر سے نہیں اتارا جائے گا، کسی شوہر، کسی بیوی کو بیوہ نہیں بنایا جائے گا۔ آج سب کو معاف کرتا ہوں میں۔ نرسمہانند جی آپ نے پڑھا، آپ کو پڑھنا چاہیے، الزام لگانے سے پہلے پڑھنا چاہیے۔ میں جلسوں میں 100 مرتبہ شری رام چندر جی کا نام لیتا ہوں، کرشن جی کا نام لیتا ہوں، لیکن میں ادب کے ساتھ لیتا ہوں۔ اتنا خیال رکھتے ہیں کہ آپ کو تکلیف نہ پہنچے، اور آپ کی زبان میں لگام نہیں۔ آپ نے فوراً کہہ دیا کہ محمد پہلے جہادی تھے اس دنیا کے اندر، اور 23 سال کے اندر اتنا بڑا امپیرر کھڑا کیا، اتنا بڑا امپیرر 23 سال کے اندر کہ سر کا درد بنا ہوا۔